वज़ीर-ए-आज़म के ऐलान पर अमल दरामद। रिलीफ टाइगर फोर्स की रजिस्ट्रेशन का आज से आगाज। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान खुद रिलीफ टाइगर फोर्स के रजिस्ट्रेशन का आगाज कर रहे हैं। रजिस्ट्रेशन पाकिस्तान सिटीजन पोर्टल ऐप पर होगी। रिलीफ टाइगर फोर्स के रजिस्ट्रेशन 10 अप्रैल तक जारी रहेगी। मुश्तरका अपोजिशन ने टाइगर फोर्स को मुस्तरद कर दिया। शहबाज शरीफ की दीगर रहनुमाओं से मुशावरत के बाद हुकूमत से मुतालबात की फहरिस्त जारी। कहा, फौज, रेंजर्स, पुलिस समेत कानून नाफिज करने वाले इदारों की मौजूदगी में टाइगर फोर्स का क़याम सिर्फ सियासी मकासद के लिए है। इस पर पैसा ज़ाया करने के बजाय मकामी हुकूमतें बहाल की जाएं। रिलीफ फंड की निगरानी के लिए पार्लियामेंट कमेटी बनाई जाए। फिरदौस आशिक अवान का कहना है, शहबाज शरीफ फंड में अपने असासों का कुछ हिस्सा डालें। ये वक्त सियासत या तनकीद का नहीं, अवाम के साथ खड़े होने का है। मजीद कहा, हुकूमत 3 साल के लिए स्कूक बॉन्ड्स इस्लामी बैंकिंग के जरिए जारी करेगी। बायोमेट्रिक के जरिए कैश ट्रांसफर होगा। वफाकी काबीना की 1200 अरब रुपए के रिलीफ पैकेज की मंजूरी। वजीर आज़म का एक्सपोर्टर्स का माल रोके जाने की इतलात का नोटिस। रेंजर्स को गुड्स ट्रांसपोर्ट के रास्ते में रुकावटें दूर करने की हिदायत। काबीना अरकान की ट्रांसपोर्टर्स के लिए ढाबा, होटल्स खोलने की तजवीज़। इमरान खान की वज़रा को अपने हलकों में खिदमात अंजाम देने और महंगाई पर नज़र रखने की हिदायत। हुकूमती इमदाद के लिए मजीद करना होगा सब्र। रोजगार खत्म होने पर फाका कशी पर मजबूर लाखों खानदान, बच्चे भूख से परेशान। सूबाई हुकूमत इमदाद का तरीका ही तय न कर सकी। पंजाब हुकूमत का आइंदा हफ्ते से इमदादी रकम बांटने का फैसला। सिंध हुकूमत ने आज से मुस्तहकीन के रजिस्ट्रेशन का ऐलान किया था। वज़ीर आज़म की वार्निंग काम आई, न ऐलानात। अशियाए खुर्दनोश के हुसूल में मुश्किलात। कराची के यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा और चीनी दस्तयाब नहीं है। शहरियों को शदीद परेशानी। कराची में लॉकडाउन के दौरान दालें और चीनी भी आवाम की पहुंच से दूर। उधर असद उमर कहते हैं 50 अरब के पैकेट से तमाम यूटिलिटी स्टोर्स को भरा जाएगा। दूर दराज इलाकों में भी अशिया पहुंचाई जाएंगी। वज़ीर आला पंजाब ने अशियाए ज़रूरिया की दुकानें खुलने के नए औकात मुकर्रर कर दिए। पंजाब भर में जनरल स्टोर्स, ग्रॉसरी और करियाना की दुकानें सुबह 9 से शाम 5 बजे तक खुलेंगी। मेडिकल स्टोर्स और फार्मेसी को नए औकात-ए-कार की पाबंदी से इस्तिस्ना होगा। नए औकात-ए-कार पर 1 अप्रैल से अमल दरामद शुरू होगा। जरूरी कामों के लिए जाती सवारी पर निकलने वालों को भी परेशानी। शहरियों का कहना है टायर पंक्चर्ड होने की सूरत में पंक्चर लगवाना मुश्किल हो गया है। मुख्तलिफ शहरों में ऑटो वर्कशॉप्स बंद होने से गाड़ियों की मरम्मत में भी मुश्किलात का सामना। बैतुल्लाह शरीफ के तवाफ के लिए मताफ को जुज़वी तौर पर खोल दिया गया। दर्जनों अफराद ने खाना काबा के सहन में तवाफ की सादत हासिल की। अल्लाह के हुजूर खुसूसी दुआएं भी मांगी गईं। खाना काबा के गिर्द हिफाजती ढांचा मौजूद, ज़ायरीन को काबा के करीब जाने की इजाज़त नहीं होगी। खाना काबा और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी दें। चौधरी शुजात का मुस्लिम हुक्मरानों को मशवरा। वीडियो बयान में कहा कि वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ भी रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी दें। सब हुक्मरान गिड़गिड़ा कर अल्लाह से माफ़ी मांगे तो उम्मीद है दुआ कबूल होगी।
اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر دعائیں مانگیں، خود کو اور دوسروں کو بچانے کے لیے تجاویز دیں۔ راشن کی کمی ہو تو 92 نیوز کو فون نمبر 033419200268 یا 033419200278 پر اپنے اور علاقے کے نام کے ساتھ ویڈیو پیغام واٹس ایپ کریں۔ ہم آپ کا مسئلہ حل کرنے کی کوشش کریں گے اور پہنچائیں گے آپ کی آواز ارباب اختیار تک۔ مخیر حضرات، مستحقین سے رابطے کے لیے ہماری ویب سائٹ 92newshd.tv وزٹ کریں۔ جنوبی پنجاب میں گندم کی فصل تیار ہو چکی ہے۔ زرعی آلات کی دکانیں اور ورک شاپس کی بندش سے کسانوں کو مشکلات کا سامنا۔ بہاولپور میں جنوبی پنجاب کی بڑی مویشی منڈی سج گئی، ہزاروں شہری ایک ساتھ موجود، حفاظتی انتظامات نہ ہی احتیاطی تدابیر، مویشیوں کی خرید و فروخت بھی جاری رہی۔ منڈی میں انتظامیہ نام کا کوئی عنصر بھی موجود نہیں، نہ ہی کہیں پولیس نظر آئی۔ 92 نیوز کا طبی عملے، پولیس، فوج، صحافیوں اور مخیر حضرات کو سلام۔ ڈاکٹر سمیت طبی عملہ نامساعد حالات کے باوجود سرگرم عمل، حفاظت مؤثر بنانے کے لیے سڑکوں، چوراہوں پر پولیس، فوج سمیت قانون نافذ کرنے والے اہلکار تعینات۔ مخیر حضرات مستحقین میں امداد پہنچانے میں مصروف۔ اور شوبز شخصیات اگر ہیں گھروں تک محدود تو صلاحیتوں کے اظہار کے لیے ٹیکنالوجی ہے موجود۔ برطانوی گلوکار جان مائلز نے اپنے گانے کی 70 افراد کے ساتھ آرکیسٹرا کے ساتھ آن لائن ریکارڈنگ کرا دی۔ وقت جو ہے وہ اسٹیج پر ہوتے ہیں، ابھی ایک میچ کو بھی ہو گیا گجرات میں، ان کے لیے کیا کر رہے ہیں، کیا کرنے جا رہے ہیں ان کے لیے۔ دوسرا ساتھ میں یہ بھی بتا دیں کہ صحافی بھی اسٹیج پر ہے اور وہ ہر نواز پر وہ آپ کے ساتھ شانہ بشانہ چل رہے ہیں۔ صحافیوں کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں؟ جہاں تک ڈاکٹرز کی بات ہے، آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے جو لوگ کرونا ریلیٹڈ کام کر رہے ہیں ان کے لیے ہم نے ایک تنخواہ کے برابر ان کو اسپیشل الاؤنس دینے کا اعلان کیا ہے۔ خدا نخواستہ اگر کسی کی کوئی ڈیتھ ہوتی ہے تو پھر اس کو ہم شہداء پیکج بھی دیں گے، وہ بھی ہم نے اناؤنس کیا ہوا ہے۔ جہاں تک ہمارے صحافی بھائیوں کا تعلق ہے تو ڈپارٹمنٹ سے میں کہوں گا کہ وہ ہمیں اپنی سفارشات تیار کر کے دیں، پھر اس پہ انشاءاللہ ان کو بھی ہم زیر غور لائیں گے اور کوشش کریں گے آپ کے مسئلہ بھی حل کریں۔ چیف صاحب یہ بتائیے گا کہ اچھا ہے کہ آپ لگے ہوئے سارے، آپ بھی، آپ کی ٹیم بھی، اور نظر بھی آتا ہے جیسے چیف سیکرٹری صاحب بھی شاید 4 سے 5 گھنٹے، آپ پوری ٹیم 4 سے 5 گھنٹے جو ہے وہ آرام کرتے ہیں۔ 2-3 آپ نے بھی خود پریس کانفرنس میں یہ بات کی کہ ٹیسٹنگ زیادہ سے زیادہ ہونی چاہیے، تو کٹس تو ہمارے پاس کم ہے۔ سیلز ایک ادارہ ہے جو کہتا ہے کہ 5 لاکھ ان کے پاس کٹس موجود ہیں، جب تک زیادہ ٹیسٹ نہیں کریں گے تو مسائل تو کریں گے، ٹیسٹ تو کرنا پڑیں گے۔ نمبر 1 کہ ہمیں کتنی مزید، کیا ہم 5-10 ہزار یہی تھوڑی موٹی کٹس منگا کے گزارا کریں گے؟ دوسری بات، تبلیغی جماعتوں کے حوالے سے کیا معاملہ زیر غور ہے؟ ایک فرد کو نکلتا ہے وہ مزید 10 کو کر دیتا ہے، ٹھیک ہے مذہبی معاملہ ہے، پوزیٹیو سینس میں ہمیں دیکھنا چاہیے، لیکن وہ تو معاملہ بڑھتا نظر آ رہا ہے۔ تو اس پر آپ کیا رائے رکھتے ہیں کہ کیا ایکشن لینا چاہیے، اور اس پر ہمیں کیا اسی طرح لے کے اس کو چلا جائے گا یا کہ مذہبی معاملے کی وجہ سے ہمیں چپ رہنا پڑے گا؟ ایک تو آپ نے کیا کہ ٹیسٹنگ، جس طرح میں نے خود بھی بتایا تھا کہ ہمیں اپنی کیپیسٹی بہت بڑھانی چاہیے، جتنی ٹیسٹنگ ہوگی ہمیں زیادہ پتہ چلے گا۔ 8 ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز کے اوپر ہم نے ٹیسٹنگ لیبارٹریز قائم کرنے کے لیے 62 کروڑ روپے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو دے دیے ہیں، جن کے اوپر کام جاری ہے۔ وہ انشاءاللہ صرف ایک ڈویژنل ہیڈ کوارٹر پہ کل سے کام سٹارٹ ہوگا، باقیوں کے اوپر ہو چکا ہے۔ آپ کو پتہ ہے PKLI کے اندر ایک نہیں، اب 2 جو ہمارے لیبارٹریز ہیں وہ کام کر رہی ہیں، ایک پرائیویٹ کمپنی ہے، اس کے ساتھ بھی ان کا معاہدہ ہو گیا ہے کہ میرے خیال میں 5000 کے قریب کٹس ان کے پاس بھی پہنچ چکی ہیں۔ مینلی جو NDMA کو ہم نے آرڈر کیا کیونکہ سینٹرل پروکیورمنٹ ہوتی ہے، ان کو بھی ہم نے پیسے دیے ہوئے ہیں تاکہ وہاں سے بھی ہماری جو میجر چنک ہے اس نے آنا ہے۔ اور یہاں لوکل لیول پہ بھی آج بھی میں ملا ہوں ہمارے جو ایکسپرٹ ہیں ان کے ساتھ کہ اس قسم کی کوئی
टेक्निक डेवलप की जाए ताकि हम जो किट्स हैं इनमें हम खुद कफील हो जाएं, इनका कोई ऐसा मैकेनिज़्म हो कि फौरी तौर पर हमें पता चले। वो भी लगे हुए हैं इंशाल्लाह, कल नहीं परसों उनके साथ भी हमारी मुलाकात होगी, उनसे भी मज़ीद हम गाइडेंस लेंगे। हमारी तो पूरी कोशिश है कि फ़ौरन हम इसको इस मसले पे हम काबू पा सकें। दूसरी बात आपने की कि तबलीगी जमात वालों की, बिल्कुल जी हमारे मोहतरम हैं, हम उनका बहुत एहतराम करते हैं और वो तबलीग का उनका एक सिलसिला है पूरे मुल्क के अंदर।